बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलिहि व असहाबिहि व बारिक वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम ख़वातीन व हज़रात, उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। एक मरतबा फिर एक खूबसूरत नातिया गुलदस्ता और इसका मुख्तसर जो है मफ़हूम और उसकी मुख्तसर जो वजाहत है वो लेकर हाज़िर खिदमत हूँ। मुज़फ़्फ़र वारसी साहब का मशहूर ज़माना कलाम तो कुजा मन कुजा, उसका शेर समात फरमाइए कि ए फरिश्तो वो सुल्तान मेराज है, तुम जो देखोगे हैरान हो जाओगे। जुल्फ वल्लैल तफसीर बन जाएगी, चेहरा सारा कुरान नजर आएगा। मेरे आका इमाम सफ़े अंबिया, नाम के उन पे लाजिम है सल्ले अला। तू कुजा मन कुजा, तू कुजा मन कुजा। मोहतरम नाजरीन, हम गुज़िश्ता दो वीडियोज़ में इस शेर का पहला हिस्सा मुख्तसरन जो है वजाहतन बयान कर चुके हैं, जिसके अंदर फ़रिश्तों की खुशी और हैरानगी के मिले जुले जज्बात का इजहार था। और अगली वीडियो में हमने कुरान मजीद की फ़जीलत और उसका जो इम्तियाज़ है अरबी लुग़त के ऊपर और अरब कबाइल के अंदर जो मकबूलियत हासिल की कुरान मजीद ने, और जो मोजज़तन अल्लाह तबारक व तआला ने अपने प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये किताब अता फ़रमाई, तो हमने मुख्तसर उसका जायज़ा पिछली एक वीडियो में लिया था। आज इसका जो शेर है कि मेरे आका इमाम सफ़े अंबिया, नाम के उन पे लाजिम है सल्ले अला। नाजरीन, इसमें कोई शक नहीं कि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ज़ात करामी तमाम अंबिया के इमाम हैं, और इस हवाले से एक मुस्तनद हदीस भी मिलती है, और इस हदीस पर तमाम फ़िक़ाह मकतब मुत्तफ़िक़ हैं, इसलिए इस हदीस को जो है मुत्तफ़क़ अलैह हदीस भी कहा जाता है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं जब मस्जिद अक्सा में पहुंचा तो वहाँ पर तमाम अंबिया मेरा इंतज़ार कर रहे थे, और हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने मेरा हाथ पकड़कर मुसल्ला इमामत पे खड़ा कर दिया, और मैंने तमाम अंबिया कराम को जो है वो नमाज़ पढ़ाई। यहाँ पे ये चीज़ साबित होती है कि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम तमाम अंबिया कराम के इमाम हैं, और अल्लाह ताला ने अपने इस हबीब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बरकत और बुलंदी अता फरमाई है। यकीनन तमाम अंबिया बहुत बड़े कदावर अंबिया कराम गुज़रे हैं, जिनका ज़िक्र आपको कुरान मजीद में भी मिलता है, मुख्तलिफ़ अहादीस में भी आपको मिलता है, और इस्लामी कुतब भरी पड़ी हैं अंबिया के ज़िंदगी के अहवाल के हवाले से। नाजरीन, यहाँ से आगे अल्लाह तबारक व तआला ने अपने हबीब को, ये कुरान मजीद में भी अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया कि पाक है वो ज़ात, ये सूरह बनी इसराइल की पहली आयत में से उसका तर्जुमा है कि पाक है वो ज़ात जो अपने बंदे को रातों रात मस्जिदुल हराम से मस्जिद अक्सा तक लेगी, और ये भी फरमाया इसके साथ कि जिसके गिर्द हमने बरकत रखी है। नाज़रीन, आपको इल्म है कि आजकल वो खित्ता जंग बना हुआ है, और वहाँ पर फ़लस्तीनियों के ऊपर जो मज़ालिम ढाए जा रहे हैं वो तारीख़ में इंसान की आँख ने नहीं देखी। वहाँ पर जो मुसलमानों के बच्चों को जिस बेदर्दी के साथ कत्ल किया जा रहा है, उसके ऊपर जितना एहतजाज किया जाए वो कम है। ये एक अलग मौजू है कि तमाम उम्मत मुस्लिमा वो ख्वाब गफलत में जो है वो गिरफ़्तार है, और इसके ऊपर कोई जो है अमली इकदाम नहीं उठाया जा रहा, जिसकी वजह से उम्मत मुस्लिमा के नौजवान और बच्चे और बच्चियां और बूढ़े और नौजवान बिला तफरीक वहाँ पर उनको शहीद किया जा रहा है। और शब रोज़ आप अपना जो है सोशल मीडिया पर वो देखते हैं, और वो मनाज़र यकीन करें कि दिल को दहला देने वाले होते हैं। वो देख नहीं सकता इंसान, इतने दुख भरे और गम से भरे हुए, गम से लबरेज़ वो लम्हात होते हैं जिनसे इंसानी दिल जो है वो टूट जाता है, वो दुख से और गम से भर जाता है। अब ये जो बात अल्लाह पाक ने फरमाई कि हमने इस के गिर्द यानी मस्जिद अक्सा का जिक्र फरमाकर ये फरमाया कि इसके गिर्द हमने बरकत रखी है। ये किस किस्म की बरकत की बात अल्लाह तबारक व तआला ने की है नाजरीन? इसमें सबसे पहले तो ये है कि ये अंबिया कराम की ज़मीन है, और इस पर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम, हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम, हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम, हज़रत मूसा और ईसा अलैहिस्सलाम इस ज़मीन पर रहे, और यहाँ पर उनको नबूवत के मनसब से फ़ाइज़ किया गया, और यहाँ पर उनके ऊपर वही का सिलसिला भी चलता रहा।
ایک حوالے سے تو برکت یہ بنتی ہے کہ یہ انبیاء کرام کی یعنی اللہ تعالیٰ کے انسانوں میں سب سے اعلیٰ ترین جو انسان ہے وہ انبیاء کرام ہے، اور ان کو اس زمین پر بھیجا گیا۔ پھر دوسرے حوالے سے یہاں پر حضرت موسیٰ علیہ السلام کو بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے حکم دیا کہ اپنی قوم کو اس مقدس زمین میں جو ہے وہ لے کے جاؤ، یعنی اس زمین میں، اس مقدس زمین کا ذکر فرمایا، اور فرمایا کہ اپنے لوگوں کو، اپنی قوم کو اس مقدس زمین میں لے جاؤ، یعنی یہاں پر حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قوم کو بھی داخل کرنے کا حکم فرمایا جا رہا ہے، تو یہاں پر بھی مقدس زمین کا لفظ استعمال اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا۔ پھر اس کے بعد ناظرین یہ زمینی لحاظ سے جو فلسطین کی زمین ہے، جو مسجد اقصیٰ کی ارد گرد زمین ہے، یہ زمین بڑی جو ہے وہ زرخیز ہے، اس کی مٹی بڑی جو ہے بڑی زرخیز ہے، اس کے اندر زیتون اور انجیر کے جو درخت ہیں وہ بہت جو ہے گرو کرتے ہیں، اس کے اندر ان کی پیداوار، ان کے پھلوں کی جو پیداوار ہے وہ بہت اچھی آتی ہے۔ بدقسمتی کے ساتھ آج کل وہاں پہ جو مظالم اٹھائے جا رہے ہیں اور جو حلیہ اس سرزمین کا بگڑا ہے وہ آپ سب لوگوں کے سامنے ہے، آپ تصور نہیں کر سکتے۔ یہ تو ہم صرف کچھ چند حقائق جو ہے ویڈیوز میں یا فوٹوز میں دیکھتے ہیں، لیکن حقیقی آنکھ سے وہ منظر نہیں دیکھا جا سکتا ناظرین، کیونکہ وہاں پہ جو داستانیں دکھ کی اور غم کی رقم ہوئی ہیں اس پر جتنی مذمت کی جائے وہ اتنی کم ہے۔ پھر بنی اسرائیل کے بے شمار انبیاء کرام کو بھی یہاں پر مبعوث فرمایا گیا، اور ان پر سلسلہ وحی ہوتا رہا، حضرت جبریل علیہ السلام ان پر اللہ کے پیغام لے کے آتے رہے۔ یقیناً اس خطے کی، اس سرزمین کی ایک اپنی ہسٹری ہے، ایک اپنی تاریخ ہے، جو کہ قرآن مجید بھی بیان فرما رہا ہے۔ ناظرین اس شعر کا جو اگلا حصہ ہے کہ نام کے ان پہ لازم ہے صلی اللہ، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی جو شخصیت مبارکہ ہے، جو یہ نام آپ کی شخصیت کے ساتھ منسلک کیا گیا، آپ کی شخصیت کے ساتھ جوڑا گیا، یہ آپ سے پہلے عرب میں یا عجم میں کسی بھی شخص کا یہ نام نہیں تھا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ اپنے محبوب کا نام خود پسند فرمایا ہے، اور اس نام کی برکات بہت زیادہ ہے، جس پر نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے خود فرمایا کہ بڑا بخیل ہے وہ شخص، یعنی بڑا کنجوس ہے وہ شخص جو میرا نام سنے اور پھر وہ مجھ پر درود پاک نہ پڑھے۔ ناظرین ہمیں سب کو علم ہے کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا جب بھی نام آئے ہم نے محبت کے ساتھ، تکریم کے ساتھ، ادب کے ساتھ ان کی ذات پر درود پاک پڑھنا ہوتا ہے، اور سب سے جو چھوٹا درود ہے وہ آپ سب کو پتہ ہے کہ جب نام آتا ہے تو ہم پڑھتے ہیں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، تو اتنے کہہ دینے سے بھی آپ کی عزت اور تکریم ہو جاتی ہے، کیونکہ اذانوں میں اور محافل نعت میں اور مختلف کلاموں کے اندر، مختلف زبانوں کے اندر نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا نام گونجتا رہتا ہے اور گونجتا رہے گا قیامت تک ناظرین، اور قیامت کے بعد تک بھی۔ تو ہم غلاموں کی یہ عادت ہونی چاہیے، ہمارے اندر یہ ایک جذبہ ہونا چاہیے کہ جب بھی نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا نام سنیں تو ہم پڑھیں اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم۔ اس کے ساتھ ہی اجازت دیجیے، حاضر ہوتے ہیں ایک اور خوبصورت شعر کے ساتھ دوبارہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔